कितने हैं कि जिनके ऊपर जादू टोना चलता है, किसी को नजर भी लाने जाती होगी, ऐसे ही होता है कहते हैं ना, मैं आज अपने बच्चे ने इतने सोहने कपड़े पहन के फौरन अजर होना शुरू हो गया है, आज इन्हें किसी की नजर लग गई। कभी कभी कई कहेंगे बच्चे जवान भी हो जाएंगे ना, तो कपड़े सोहने खूबसूरत पा के जो खुशबू ला के बाहर निकलते ना जदों, तो वापस आते बाहर हो जाए ना, तो मावा कहती है मेरे मुंडे को कितने नजर लग गई आज, है ना। तो मैंने इस तरह है, इस तरह ही बच्चियां भी साड़ियाँ खूबसूरत बन के प्यारियां बन के बाहर निकलदियां ने, ते रात को डर जान, ते साडे माँ बाप सानू कहते ने अज लगता है इन्हें अच्छे कपड़े पा के बाहर गई सी, इन्हें मैं कह नहीं सा खुशबू ला के ना जा, तेरे नजर ना लग जाए। तो देखिया अज इन्ना तैयार होकर बाहर गई सी, ते अज ही नजर लग गई, नाल ही बाहर चढ़ गई। ये फालगी तो आपने सुना होगा, जो फालगी होते फाल निकालती है, बड़े लोग शौक से जाते हैं ना कि पूछते हैं कि हमारे बारे में कुछ फाल निकालें ताकि मेरे आने वाले वक्त में क्या है या अब मेरे साथ क्या होगा। तो ये जो जादूगर होते हैं ये सब कुछ बता देती है, वो आने वाले वक्त की बात भी बता देती है। अच्छा, तो हालांकि होता वो झूठ है, तो हम जल्दी से उनको पैसे देते हैं, वही इन्हें तो मेरे आने वाले वक्त की गलत आ सकती। हर शख्स के ऊपर कोई ना कोई जादू हुआ है। तो जादू के बारे में जब हम सीखते हैं तो ये बाइबल मुकद्दस में से भी जादू के बारे में जिक्र है, अभी हम सीखेंगे बाइबल में से। थोड़ी देर पहले की बात है, जादू आपको पता है लोग कैसे कैसे करवाते हैं। कई थे बैठे भी नहीं जो जादू करवा दे लोग थे बैठे होंगे लाजमी, तो कई ते हुंदा होगा लाजमी। मैंने पता है कि कोई नहीं खड़ा होकर दसेगा हाँ मैं ना किसी ने जादू करवाया सी, कि सारे कहेंगे है ए जादू करवा दे, ए जादू करवा दी, कोई नहीं खड़ा हो गए इन्हीं दलील में गल करेगा, क्योंकि सच बोलना बड़ा मुश्किल था। तो ये बड़े कहेंगे, मैं कहूँगा ना, बड़े कह देंगे हाँ साढ़े उत्ते जादू बड़ा चलिया। कोई ये नहीं मानेगा कि मैं भी जादू किसी ने करना या करवा रहा हूँ, ठीक है। ये थोड़ी देर पहले की बात है। जादू लोग जो जादू कर रहे हैं उनके मुख्तलिफ तरीके हैं जादू करने के। आज हम देखेंगे जादू है क्या, क्या मज़मून मेरे बता को जादू ये देखेंगे आज की बात में, ये क्या है जादू जो चल जाता है किसी के ऊपर, चल जाता है। लेकिन लोग कहते हैं नहीं जादू है ही नहीं, दुआएं भी करवाते रहते हैं। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूं आपके ऊपर जादू नहीं चल सकता अगर आपके अंदर खुदा यीशु मसीह का कलाम हमेशा हमेशा के लिए होगा। जादू टोना क्या है? आइए इस्तिशरात की किताब निकालेंगे, 18 बाब की 10 से 12 आयत पहले देखते हैं। जादू टोना क्या है? कहते हैं जादू चल गया एंड किसी ने साढ़े टोना कर देता है। तुसी अक्सर देखा होगा सुबह सुबह कई लोग उठते हैं ते रस्ते दे विच कोई काले बकरे की सिरी पई होती है, ਉਹਦੇ ਉੱਤੋਂ कोई भी पहला बंदा लभ जाएगा तो वो जनाब फड़िया गया। कभी कभी तुसी रास्ते चो चलते चलते देखा होगा काले मसर ते आंडे पै होणगे, उन्होंने उत्तों जेड़ा बंदा पहले लंघ गया वो फड़िया गया। हकीकत बात है कि ये क्या इन चीजों के अंदर जो जादूगर डालकर रास्ते में फेंक देती, और वो जादूगर खुद नहीं आती। ये वो लोग होते हैं जो जादू किसी के ऊपर करवाते हैं, जिन्होंने पंजाबी जो कहते हैं किसी का खाना खराब करना होवे ना तो लोग आज गोली नहीं मारते, उन्हें कोई केस नहीं करवाते। उन्हें को सौखा तरीका है, किसी जादूगर को जान ले और दिता को 20-30 हज़ार रुपया, क्योंकि 5,000 वाले जादूगर नहीं है चंगे, जेडे सही वाले जादूगर ना वो बड़े पैसे लेते, या बकरा छतरा या फिर 50,000 उत्ते काम।
ਤੇ ਉਹ ਸ਼ਰਤ ਲਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕੰਮ ਤੁਹਾਡਾ ਫੌਰਨ ਹੋਵੇਗਾ, ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਵੀ। ਤੇ ਐਸੇ ਐਸੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਦੂਗਰ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਓ ਤੇ ਫੌਰਨ ਨਾ ਕੰਮ ਹੋਇਆ ਤੇ ਫਿਰ ਵੇਖਣਾ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਵੈਸੇ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ ਤੇ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਕ੍ਰਿਸਚਨ ਲੋਕ ਬੜੇ ਬੜੇ ਦਾਅਵੇ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸੁਣਿਆ ਕਿਸੇ ਨੇ ਚੈਨਲ ਹੈ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣਦੇ ਹੋ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਮੈਂ ਮੰਨਾ ਮਸੀਹ ਫਲਾਣਾ ਮਸੀਹ, ਤੇ ਮੈਂ ਦਾਅਵਾ ਕਰਨਾ ਵਾ ਕਿਸੇ ਦੀ ਸ਼ਾਦੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਤੇ ਮੈਂ ਸ਼ਾਦੀ ਕਰਵਾਉਣਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਲਾਣਾ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਹੁਣੇ ਕਰਵਾ ਦੇਣਾ, ਆਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲ। ਤੇ ਲੋਕ ਜਾਂਦੇ ਵੀ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਤੇ ਅੱਜ ਅਗਰ ਗੌਰ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਕਲਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣ ਲਵੋ, ਤੇ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਜਾਦੂ ਟੂਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੇ ਫਿਰ ਅੱਜ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ। आइए इस हवाले में देखते हैं इस्तिशरा की किताब 18 बाब की 10 से 12 आयत तक पढ़ेंगे। तुझमें हरगिज कोई ऐसा ना हो, तुझमें हरगिज कोई ऐसा ना हो जो अपने बेटे या बेटी को आग में चलवाए, जो अपने बेटे और अपनी बेटी को आग में जलवाए। कोई है ये लोग असी अपनी अखा ना देखिया लोग औरतों ने वेख्या अपने बच्चों दी कुर्बानियां जाके दे दियां जादूगर, अपने बच्चे सिवा करवा देंगे। ते कलाम च है कि तुसी अपने बेटे ना बेटी नू इस काम के वास्ते कुर्बान ना करो। ते क्या लोग कर रहे नहीं या नहीं कर रहे? कर रहे नहीं। सो खुदा को नफरत है जादूगरों से, लेकिन जो जादू करते हैं जो करवाते हैं दोनों ही एक जैसे हैं। दोनों के ऊपर ही बहुत बड़ी लानत है। बड़े लोगों ने ये तमाशा बनाया हुआ है ना, कोई नई बात मारता, कोई गाल नहीं ना मारता कोई, तो उन्हें जादू करवाता है, उन्हें जादू करवाता, चल हम तो मनेगा ना। ते जेड़े खुदा ना मेरे उन्होंने तो जादू चलता नहीं, जेड़े थोड़े कमजोर होते हैं तो उन्होंने फौरन चल जाता। जी पढ़िएगा। या फालगीर या शगुन निकालने वाला, जेड़े कहते हैं मेरी किस्मत दसो, हाथ दे लकीरें मार रहे हैं, कहते हैं मेरे हाथ दे लकीर देखना, तो कहते हैं ऐसे दी लकीर इधर जा रही इधर जा रही है इधर जा रही। उन्होंने ये भी नहीं पता होता कि तेरी शादी हुई कि नहीं हुई। यानी कहेंगे तेरी शादी बड़े अच्छे घर छोड़ी, भावे शादी हो 4 बच्चे भी हो, बड़े शौक ने बड़े चावल ना हाथ बहाते बाबिया बाबा जी तेरा हाथ चेक करो साडा, वो हाथ चेक करदा करदा थोड़े जो गंदियां पाप तस्वीरां भेज देता, वो फिर तुसी ओदा मरीज बन जांदे हैं। फिर तुसी बाबे दे पीछे पीछे ते बाबा आगे। आज जो एक स्टोरी दसी फिर अगले दिन दूसरी दसेगा, तीसरे दिन चौथी दसेगा, सारी जिंदगी फिर ऐसे काम दिला देगी। जी या अफसूनगर या जादूगर या मंत्री, जिन्हें कहते मंत्री है, मंत्र करने वाले मिनट लाते हैं बदल मंत्र करता। बचोगे तुम किस तरह? अगर खुदा थोड़े अंदर हो जाता, बचोगे अगर खुदा का कलाम आपके अंदर होगा, नहीं तो पकड़े जाएंगे साहब। जी या जिन्नात का आशना, जी या रमाल या साहिर हो, हाँ क्योंकि वो सब जो ऐसे काम करते हैं जी खुदावन के नजदीक मकरूह हैं। जिन्हें भी हो काम करने वाले ने ते करवाने वाले भी सारे की ने मकरूह, यानी कि खुदा की नजर चो बहुत गंदे गलीज लोग ने। खुदा को बड़ी सख्त नफरत है जादूगरों से, क्योंकि बाइबल में लिखा हुआ है जादूगर हराम कर कुत्ते, खुदा कहता है मेरी बादशाही में दाखिल बिल्कुल नहीं हो सकते। खुदा को नफरत है। आज लोगों ने तमाशा ये पकड़ा हुआ है, जिन्हें गाल नहीं मारता वो तो जादू करवा दो, जिन्हें मान ली और इस्तेमाल गलत मत करो। जी और इन्हीं मकरूहात के सबब से जी खुदावन तेरा खुदा उनको तेरे सामने से निकालने पर है। आमीन। खुदा मेरा ते तोड़ा जरा ना देखो की कह रहे हैं कि इन्हों तो हाथ खुदा ने चुक्या हुआ है, ठीक है ना। ये दुनिया के इन्ने कुछ जादूगर हो गए ना, इन्ने कुछ जादूगर हो गए। एक वक्त होता सी कि 40 दिन का चिरा काटता है जादूगर, कब्रस्तान चो या फिर टोया कट के उन्होंने चिरा कटना 40 दिन का।
ਤੇ ਅੱਜ ਕੱਲ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹ ਰਿਹਾ ਕਲੀਸਿਆ, ਅੱਜ ਕੱਲ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਜਾਦੂਗਰ ਨੇ ਨਾ, ਉਹ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਜਾਦੂਗਰ ਸੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਕਾਲਜ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਛੀ ਤਾਲੀਮ ਮਿਲਦੀ ਜਾਦੂ ਸਿੱਖਣ ਦੀ। ਜਾਦੂ ਸਿੱਖਣ ਵਾਸਤੇ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਜੀ ਅੱਜ ਕੱਲ, ਕਿਤੇ ਤੁਸੀਂ ਨਾ ਲੈ ਆਓ ਤਜਰਬੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿਤਾਬਾਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ, ਚਲੋ ਕਿਤਾਬ ਹੀ ਕੋ ਲੈ ਕੇ ਆਈਏ, ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। ਕਿਤਾਬਾਂ ਵਾਲੇ ਪਾਸੇ ਨਹੀਂ ਜਾਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਹੀ ਕਿਤਾਬ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੇ ਯਿਸੂ ਦਾ ਕਲਾਮ ਹੈ, ਬਸ। अच्छा, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗਾਲਬ के जाओगे जी। आइए एक और हवाला देखते हैं, खरोज की किताब 7 बाब की 10 से 12 देखेंगे कि कैसे हम गालिब आ सकते हैं। अगर किसी के अंदर खुदा का कलाम है, अगर किसी के साथ खुदा है, वो शख्स तो इसमें गालिब आएगा, लेकिन जो आम शख्स है वो पकड़ा जाएगा। जादूगर फौरन गुमराह करते इंसान को, ठीक है ना, क्योंकि आज आप देखते हैं हर खानदान के अंदर ये काम ये चल रहे हैं, सिस्टम ये चल रहा है। एक ने दूसरे को ऊपर बनाया, वो जाता है बड़े जादूगर के पास, अगो जनाब वो फिर उसको डबल काम कराता है। दो में घर परीचे ने, ठीक हो गया, दो में घर परीचे ने, एक कहता है इन्होंने मेरे से कराता, दूसरा कहता है इन्होंने मेरे से कराता, ते कराया दो कराने एक दूसरे ने। हेलो, ये है कि ये जादू टोना क्यों करवा दे रहे हो, की वजह है? ऐसी मसीह है, कईयां दा दादा सी, कईयां दा चाचा सी, कईयां दा अब्बा सी जादूगर, कईयां दी की लड़ियां चलदियां पईयां, अगे वो होई लड़ियां चली जा रही, ते किस तरह घरां चों सुकून होवेगा? है अन्ने नूं की राह आएगा? किसी ने एक ने जादू करवाया, किसी ने उन्हें उस तो बड़ा जादूगर रब लिया, रात दिन इससे काम ते लगे लोग। आइए इन पे गालिब देख जाओगे, मैं आस पास तो लेके जा रहा हूँ उस जगह जी। और मूसा और हारून फिरौन के पास गए, मूसा और हारून फराउन के पास गए, उन्हें खुदावन के हुक्म के मुताबिक किया जी। और हारून ने अपनी लाठी फिरौन और उसके कादमों के सामने डाल दी जी और वो सांप बन गई जी। तब फिरौन ने भी दानाओं और जादूगरों को बुलवाया। फराउन ने किनको बुलाया? उन्होंने दानाओं और जादूगरों को बुलाया। इधर कौन है? दो लोग, शाबाश, खुदा के लोग, खुदा के नबी। तो दूसरी तरफ कौन है? जादूगर जी। उन्हें अपने जादूगर इकट्ठे कर लिया, वाह ज्यादा ही, उन्हें कहा आज जरा इन्होंने फाड़ दिया, तो एक बार जरा पड़ेगा जी। और मिस्र के जादूगरों ने भी अपने जादू से ऐसा ही किया। उन्होंने भी जनाब जिन्ने मिस्र के जादूगर से उन्होंने भी सारा जी की, उन्होंने भी लाठियां सरतियां जी, क्योंकि उन्होंने भी अपनी अपनी लाठी सामने डाली और वो सांप बन गई। उन्होंने लाठियां सारियां सांप बन गई, लेकिन हारून की लाठी, लेकिन हारून की लाठी उनकी लाठियों को निगल गई, उन्होंने सारियां लाठियां को खा गई। आमीन आमीन। इधर दो लोग हैं, उधर जादूगर कितने हैं? जादूगर गिनती से बाहर है, लेकिन क्या जादूगर के ऊपर आप गालिब नहीं आ सकते? आप जादूगर के ऊपर गालिब आ सकते हैं। कैसे? अगर आप खुदा के वफादार हैं तो, अगर खुदा आपके साथ है तो आप जादूगर के ऊपर गालिब आ सकते हैं। अगर खुदा का कलाम आपके अंदर है, खुदा का रूह आपके अंदर है, खुदा आपके साथ है, आपके सामने जादूगर कभी ठहर नहीं सकता। मैं आपको बताना चाहता हूं, एक जादूगर था हमारे इस मोहल्ले में, तो वो हमारे चर्च की कलीसिया को बड़ा गुमराह कर रहा था। तो मुझे एक नौजवानों ने बताया कि सर जी, जैसे हम चर्च से बाहर निकलते हैं ना, तो वो बाबा जो है ना वो हमें पकड़ लेता है, वो हमें पीरों फकीरों की, बड़े बड़े बुजुर्गों की कहानियां सुनाना शुरू कर देता है। तो उसने कहा कि हमारी टीम के एक दो लड़के जो है ना वो अब गुमराह होते जा रहे हैं। तो मैंने कहा अच्छा। मैंने उस जादूगर से दोस्ती की। दोस्ती मैंने इसलिए की कि वो देख सके कि उसके बाबे बड़े हैं या मेरा खुदा बड़ा है।
میں نے کہا آپ بہت اچھے ہیں, آپ میرے جو کہ آپ میرے بچوں کے ساتھ بڑی سی باتیں کرتے ہیں, وہ ہمیں بتاتے ہیں کہ آپ کے باپے بڑے بڑے کلیم والے ہیں. تو جب میں نے اس کے ساتھ دوستی کی تو میں نے اس کو دعوت دی چرچ کی. میں نے جیسے چرچ کی دعوت دی تو یہ بیٹی ہمارے پاس بیٹھی ہے کرن اس وقت نئی نئی کاموں اس نے سیکھی تھی. تو کرن کو میں نے کہا کرن آج وہ پاپا آ رہا ہے ہمارے چرچ میں عبادت میں, تو آپ نے ذرا قائم ہو چلے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں ایسے وہ میرے سامنے آ کر بیٹھ گیا. تو کرن کو میں نے کہا کہ ذرا ٹانگوں کو جانا شروع کر دی. میں نے ایک گیت گایا, دوسرا گیت ساتھ ساتھ, تیسرا گیت جیسے میں نے شروع کیا تو ایسے فوراً اس کے اوپر جیسے خدا کے پاک کی آگ آئی, وہ اٹھا اور دیوار کے ساتھ تھاڑ کر کے بجا اس کا سر, اور پھر باہر نکل گیا, بھاگ گیا. اتنی تیزی کے ساتھ بھاگا ہوا ہے. تو عبادت کے بعد ہم نے جب باہر نکلے تو وہ باہر کھڑا ہوا تھا. تو میں آ کر پھر میں نے اس کو سلام لیا. تو میں نے کہا یار بھاگ کے آگے تھے باہر. کہنے لگا نہیں جی پاک صاحب خدا بڑا ہے, خدا بڑا ہے. جی اس کی گیت شروع کیتا ہے تو میرے آگ لگنا شروع ہو گئی. پھر دوسرا کیتا ہے, تیسرا کیتا ہے تو میں برداشت نہیں کر سکیا. میرے انج اگ نے ساڑیا کہ میں اٹھ کے اتوں نسن دی کی. تو میں کیا ہو کہتا نہیں توڑی کے نہیں میں ٹھہر سکتا, توڑے اندر خدا ہے, خدا توڑے نال ہے, میں توڑے نال نہیں توڑے سامنے نہیں ٹھہر سکتا. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کلیسیا کہ یہ جادو ٹونے چلتے ہیں لوگوں کے اوپر, لیکن لوگ بیچارے آپ دیکھتے ہیں کہ جگہ بے جگہ ساری زندگی پھرتے رہتے ہیں. آج کا یہ جو ہمارا مضمون خدا نے دیا کیا ہے؟ جادو ٹونا کیا ہے؟ جو کہتے ہیں ہمارے اوپر جادو چل گیا ہے, ٹونا ہو گیا میرے اوپر. تو یہ ہے کیا؟ یہ کیوں چل جاتا ہے؟ اس لیے چل جاتا ہے کہ انسان خدا سے اتنا دور چلا گیا نا, شیطان انسان کے اوپر ہمیشہ اپنا پریشر ڈال کے رکھتا ہے. انسان کو جو کہ ابلیس شیطان جو ہے وہ خدا سے دور کرنے کے لیے کچھ بھی کر سکتا ہے. ان کے جادوگر جو تھے, جو فالگیر تھے, فرعون نے ان کو سب کو بلایا کہ ان کے سامنے موسیٰ اور ہارون کے سامنے, جو ہارون اور موسیٰ کے پاس لاٹھی تھی اس کے اندر اتنی طاقت تھی, کیونکہ وہ لاٹھی کس نے دی؟ خدا نے لاٹھی دی تھی. آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کلیسیا, وہی لاٹھی, وہی خدا کی برکت, وہی خدا کا کلام آپ کے اندر ہے. تو آپ کے سامنے ایک جادوگر نہیں بلکہ ہزاروں لاکھوں جادوگر بھی آ جائیں گے, وہ آپ کے سامنے ٹھہر نہیں سکتے, کیونکہ خدا کا کلام آپ کے اندر ہے, خدا آپ کے ساتھ ہے. اور یہ جادو ٹونا ہے کیا جو ہر شخص کے اوپر چل جاتا ہے؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ اچھا, جادو ٹونے کی بات جب کرتے ہیں تو بڑے لوگ کہہ دیتے ہیں کہ یار یہ جو جادو ہے نا یہ حق برحق ہے, یہ تو نبیوں کے اوپر بھی چل گیا تھا. تو میں آگے سے ہنس پڑتا ہوں, یار اگر نبیوں کے اوپر جادو چل گیا تو پھر باقی کیا کریں گے لوگ؟ ہاں, نبیوں کے اوپر جادو چل جائے تو باقی کیا کریں گے لوگ؟ اگر میں کہوں میرے تے جادو چل جاتا ہے تو کی دسانا دونوں نے؟ ہاں کیا خیال ہے؟ ایک دن ایک بھائی میرا سوال کر رہا سی, اسی چائے پی رہا ہوں باجی شکیلا کے کار, بڑا اچھا سوال سے پتا کہنے لگے سر جی تسی انہاں بدلواں نوں پڑھ دے تے کیا کدی اس طرح ہویا کہ تسی بڑے تھک جاتے ہو؟ میں کہ نہیں. کہتا بڑے لوگ کہتے ہیں کہ اسی جدوں بدلواں کھڑ دے تھک جاتے ہیں, تے میں کہ یار وہ خادم ہی کیڑا جڑا بدلواں کھڑ دے تھک جاتا ہے. سو کیا یہ جادو ٹونا یہ کیا چیز ہے جو نبیوں میں بھی چل جاتا ہے؟ نبی کس چیز کا ہے؟ نبی کے بارے میں لکھا ہے یہ خدا کی کلام کی نبوت کرتے ہیں, خدا کی کلام کو بتاتے ہیں, لوگوں کو آنے والے وقت کے بارے میں بتاتے ہیں,
نبی اس کو کہا جاتا نا جو آنے والے وقت کی باتیں بتاتا ہے، جو لوگوں کی زندگیوں کو بچاتی ہیں، ٹھیک ہے؟ تو ہارون اور موسیٰ کیا تھے؟ نبی تھے. اور یہ لاٹھی وہ لاٹھی تھی جو موسیٰ کے ہاتھ میں تھی. تو یہ وہ لاٹھی تھی جب فرعون کے ان کے ہاتھوں سے اسرائیل قوم کو مقدس موسیٰ چھڑا کر لے کر جا رہا تھا نا، تو لاٹھی موسیٰ کے ہاتھ میں تھی. تو لکھا ہے کہ جیسے فرعون کی غلامی سے لوگوں کو نکال کر لے کے جا رہے تھے تو آگے ایک بہت بڑا کیا آتا ہے؟ شاباش. سمندر جب آتا ہے تو مقدس موسیٰ بھی ایک بار دیکھتا ہے کہ اب ہم کیا کریں گے؟ پیچھے فرعون کی فوجیں ہیں تو آگے پانی ہے، تو آپ کدھر جائیں گے؟ موسیٰ نے خدا کو کہا خدا مجھے بتا میں کیا کروں، تو راستہ تو ہے نہیں. خدا نے موسیٰ نے کیا؟ اے مورکھا، اے جڑی لاٹھی تیرے ہاتھ سے دیتی نا، اے سمندر چ مار، تے سمندر دو ٹکڑے ہو جائے گا، سمندر تیرے راستہ دے گا، تو اگے ہوئیں تے ساری قوم تیرے پیچھے پیچھے ہو گئی. لیکن آپ ٹھیک ہے موسیٰ نے وہی لاٹھی کتے ماری؟ پانی سے، تے پانی دو ٹکڑے ہو گئے. اگر خدا کی دی ہوئی چیز آپ کے پاس ہے، خدا کی دی ہوئی برکت آپ کے پاس ہے، تو پھر آپ کو ڈر کس چیز کا ہے؟ مجھے بڑے لوگ پوچھتے ہیں سر جی آپ کیسے اتنے لوگوں کے اتنی بدلوؤں کے ساتھ اتنے جادوگروں کے ساتھ لڑتے ہیں؟ تو میں آگے سے آس پڑھتا ہوں. کیا آپ کو پتا نہیں ہے کیا خدا کے آگے جادوگر ٹھہر سکتا ہے؟ نہیں ٹھہر سکتا. یہ وہی خدا ہے آج بھی جس نے مجھے اور آپ کو باغ سے اپنے ہاتھوں سے بنایا ہے نا. ابتدا سے ہی خدا ابلیس پر غالب آیا ہے. تو آج بھی ابلیس کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ اس شخص کے آگے ٹھہر جائے جس کے ساتھ خدا ہے. ہمارے پاس بڑے بڑے کیس آتے ہیں. ایک بار ایک بہت امیر لوگ تھے، سنیارے تھے، تو 14 سال سے ابلیس نے اس بچی کو پکڑا ہوا تھا اور شادی نہیں ہونے دیتا تھا. اور جب انہوں نے ہمیں اپنے گھر بلایا تو حقیقت میں آپ کو بتاؤں اس نوجوان بیٹی کو ایک ہی کمرے کے اندر باندھ رکھتے تھے اور ساری رات چیخے مار مار کر وہ بیچاری تڑپتی تھی. اور اس کی وجہ کیا تھی؟ رات کو ابلیس اس کے بدن کو نوچ نوچ کر کھاتا تھا. جب انہوں نے اپنے گھر بلایا تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں. اور وہ بچی جب اس بچی کو لے کر آئی اس کی حالت کتنی بگڑی ہوئی، اس کے جسم کے اوپر ایسے نشان پڑے ہوئے تھے جیسے جو کہہ رہے نا چک مار مار کے ابلیس نے جسم سارا نوچ نوچ کے تباہ کر چھوڑا. بچی بیچاری اپنی ماں کو سوا کسی نے دس نہیں سکتی تھی. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے ان سے پوچھا کہ آپ اس کو کسی جگہ پہ لے کر نہیں گئے دعا کے لیے؟ انہوں نے کہا ہم نے پورے پاکستان میں اب پھر چکے ہیں. انہوں نے کہا کہ ایک آخر میں ایک ہم جادوگر کے پاس گئے تھے، ایک بابے کے پاس گئے تھے، بڑا اس کا نام تھا. تو جیسے ہم اس کے پاس اس بہن کو لے کر گئے، اس جادوگر میں اس بابے نے کہا کہ میں اس کو نہیں نکال سکتا، جو اس کے اندر ہے وہ ہم سے بہت زیادہ پاورفل ہے. اس نے کہا کہ اس کے بعد ہم پھر بالکل اپنے گھر بیٹھ گیا لے کر اپنی بہن کو، پھر ہم کسی جگہ پر نہیں لے کر گئے. تو میں نے کہا اس جادوگر سے پڑھ کر ایک ہستی ہے، وہ میرا یسوع ہے. اس کے سامنے بدروہیں آ کر چیخے مارتی ہے، روتی ہے، چلاتی ہے، کہتی ہمیں چھوڑ دو، ہمیں جانے دو. وہ ایک ہی نام ہے، وہ یسوع نام ہے. کسی کے پر جادو ہے، ٹونا ہے، کسی کو نظر لگتی ہے، تو ایک ہی نام ہے، وہ یسوع نام ہے جس نام سے سب کچھ ٹھیک ہو سکتا ہے. تو آج کے بعد آپ نے ڈرنا نہیں ہے کہ ہمارے اوپر کسی نے جادو کر دیا، ٹونا کر دیا، نظر لگ گئی ہے. کون سی بڑی چیز ہے؟ یسوع نام ہے، سب سے زیادہ ہے. اس نام سے سب کچھ ہوتا ہے. اندھی آنکھیں کھلتی ہیں، لنگڑے چلتے ہیں، کوڑی پاک ہوتے ہیں، مردے زندہ ہوتے ہیں. اور میرا یسوع کہتا ہے جا تیرے گناہ معاف ہوئے تو گناہ بھی معاف ہو جاتے ہیں. وہ ایسی ہستی ہے، اس کے نام کی تعریف کریں. ہاللیلویا. خدا آپ کو بڑی برکت